अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र अब 20 साल से ज़्यादा हो चुकी थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इन्हें किसी न किसी अजीज़ या रिश्तेदार की जानिब से बैरून मुल्क तजारती काफिलों के साथ सफ़र करने की दावत मिलती रही। लेकिन एक बार ये दावत ऐसे ताजिर की जानिब से मिली जो खुद सफ़र नहीं कर सकता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हैसियत में तजारती सफ़र कामयाबी से मुकम्मल किया तो इसी किस्म की दूसरी जिम्मेदारियों का रास्ता खुल गया। इस तरह के रोजगार ने एक बेहतर जिंदगी का सामान फराहम कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा और सरपरस्त अबू तालिब इस जमाने में 3 बेटों के बाप थे। सबसे बड़े तालिब तो तकरीबन इतने ही बड़े थे जितने खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अकील की उम्र 13 या 14 साल की थी और जाफर 4 बरस के लड़के थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों में बहुत खुश रहते थे और इनसे खूब खेला करते थे। जाफर से उनकी मोहब्बत बहुत ज्यादा थी। जाफर बड़े खूबसूरत और समझदार बच्चे थे। वो अपने चचाजाद भाई की मोहब्बत का जवाब बड़ी मोहब्बत से देते थे और ये मोहब्बत देरपा साबित हुई। दोस्तों, अबू तालिब की बेटियां भी थीं। इनमें से एक तो शादी के काबिल थी। इनका नाम फाखिदा था, लेकिन बाद में इन्हें उम्मे हानी कहा गया और इसी नाम से हमेशा याद भी रखी गई। अबू तालिब ने अपनी बेटी की शादी अपने वालिदा के भाई के बेटे यानी इनके मामूजाद भाई हबीरा से करा दी, जो कि ना सिर्फ मालदार आदमी थे बल्कि अबू तालिब की तरह इन्हें भी कुदरत ने ज़ौक़े शायरी से खूब नवाजा था। इसके अलावा मक्का में मखजूमियों का इक़दार जिस तरह अरूज पकड़ रहा था, बनु हाशिम इनके मुकाबले में मानित पड़ते जा रहे थे। इन्हीं वजूहात की बिना पर उम्मे हानी का निकाह हबीरा से करा दिया गया। मक्का के एक अमीर सौदागरों में खानदान असद में से एक खातून खतीजा बिनते खुल था। वो वर्का बिन नौफल जो हसाई थे उनकी चचाजाद बहन थी। इससे पहले इनकी 2 बार शादी हो चुकी थी। दूसरे शोहर के इंतकाल के बाद इन्होंने दीगर लोगों की खिदमत हासिल करके अपने तजारती कारोबार को जारी रखा। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में अल अमीन कहा जाता था, यानी काबिल एतमाद, काबिल भरोसा। इनकी इस शोहरत की इब्तिदा इन ताजरों के ज़ाती तजुर्बात से हुई, जिन्होंने इन्हें वक्तन फवक्तन अपना तजारती सामान देकर भेजा था। खदीजा रज़ी ताला अन्हा ने भी मुख्तलिफ खानदानी ज़राए से इनके मुतालिक बहुत अच्छी बातें सुनी थी। एक रोज़ इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैगाम भेजा और ख्वाहिश जाहिर की कि वो अपना तजारती सामान इनके हाथ मुल्क शाम भेजना चाहती हैं। इसके एवज वो ऐसे काम की बड़ी से बड़ी उजरत के मुकाबले में दुगनी उजरत देने को तैयार है। सईदा खदीजा रज़ी ताला अन्हा ने इस सफर की खातिर मैसरा नामी लड़के की खिदमत भी पेश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी पेशकश को कबूल करते हुए खादिम लड़के को साथ लिया और सामान तिजारत लेकर शुमाल के सफर पर रवाना हो गए। जब वो शाम के जनूब में बुसरा के मकाम पर पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त के साए में पड़ाव किया। ये दरख्त इस खान का यानी इस इबादतगाह से ज्यादा दूर नहीं था जहाँ पर एक राहिब नस्तूर रहता था। क्योंकि मुसाफिरों को क़याम और पड़ाव की जगह आमतौर पर तब्दील नहीं हुआ करती थी, इसलिए ज्यादा मुमकिन है कि ये वही दरख्त हो जहाँ 15 बरस कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुसरा से गुजरते हुए अपने चचा के साथ क़याम किया था। गालिबन बुहैरा वफात पा चुका था और इसकी जगह अब नस्तूर राहिब आ गया था। असल कुछ भी हो, लेकिन मैं यहाँ वही नकल कर रहा हूँ जो मैसरा ने रवायत किया था। मैसरा का बयान है कि राहिब अपनी खानकाह से बाहर आया और इससे पूछा कि वो कौन है जो दरख्त के नीचे आराम कर रहा है। मैसरा ने जवाब दिया कि वो एक कुरैशी है। इसके साथ साथ ये भी इजाफा कर दिया कि ये इन लोगों में से है जो खाना काबा की हिफाजत करते हैं। नस्तूर राहिब ने कहा, इस दरख्त के नीचे सिवाय एक नबी के दूसरा कोई नहीं। जो जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुल्क शाम की जानिब बढ़ते गए, वैसे वैसे नस्तूर के अल्फाज मैसरा की रूह में उतरते गए। वैसे इन अल्फाज ने इसे बहुत ज्यादा हैरान नहीं किया था, क्योंकि सारे सफर में इसे इस बात से पूरी आगाही हो चुकी थी कि वो एक ऐसी हस्ती की खिदमत कर रहा है जिसकी मिसाल इसने पहले कभी नहीं देखी थी। इस हकीकत की मजीद तस्दीक एक और बात से भी हो गई जो इसने घर लौटते वक्त देखी। इसने तजुर्बा किया कि सूरज की गर्मी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बिल्कुल असरअंदाज नहीं होती थी। एक दोपहर को तो इसने बिल्कुल साफ तौर पर फरिश्तों को देखा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरज की तपिश से बचाने के लिए इनको अपने साए में लिए हुए थे। मक्का पहुंचने पर सईदा खदीजा रज़ी ताला अन्हा के मकान पर इस सामान को लेकर गए
جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے بازاروں سے اس رقم سے خریدا تھا جو اپنے سامان تجارت کو بیچ کر حاصل ہوئی تھی۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا سفر کا حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتی رہی اور انہیں تفصیل سے بتاتے رہے کہ کس طرح انہوں نے کاروبار تجارت انجام دیا۔ یہ تجارت بہت فائدہ مند ثابت ہوئی۔ شام سے خریدا گیا مال دگنی قیمت پر فروخت ہو سکتا تھا، لیکن اس حالیہ نفع بخش تجارتی سفر سے خدیجہ رضی اللہ عنہا کے خیالات کا مرکز تجارت کی بجائے اپنے سامنے موجود ہستی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت 25 سال ہو گئی تھی۔ خیر جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم رخصت ہوئے تو خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اپنی سہیلی نفیسہ کو مشورے کے لیے بلایا۔ نفیسہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطے کی حامی بھرنے کے ساتھ ساتھ رشتہ طے ہونے کی صورت میں شادی کے تمام انتظامات میں بھی مدد کا وعدہ کیا۔ اب مائسرہ اپنی مالکن کے پاس آیا اور انہیں 2 فرشتوں کے اور راہب کی کہی ہوئی بات سنائی۔ یہ سنتے ہی خدیجہ رضی اللہ عنہا اپنے رشتے کے بھائی ورقہ کے پاس گئیں اور مائسرہ نے جو کچھ سنایا تھا وہ انہیں بتایا۔ ورقہ نے کہا اگر ان باتوں میں صداقت ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہوں گے۔ بہت عرصے سے مجھے اس بات کا علم ہے کہ ایک نبی کی آمد ہے، لگتا ہے کہ وہ وقت آ گیا ہے۔ اسی دوران نفیسہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور ان سے پوچھا کہ انہوں نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کہا شادی کے لیے مال درکار ہے جو میرے پاس نہیں، اگر یہ ذریعہ مہیا کر دیا جائے۔ نفیسہ بولی اور اگر آپ کو ایسی ازواجی تعلق کی پیشکش کی جائے کہ جہاں دولت اور شرافت کی فراوانی ہو تو کیا آپ پھر بھی راضی نہ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون ہے وہ؟ نفیسہ نے جواب دیا خدیجہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہ مجھ سے شادی پر کیسے تیار ہو جائیں گی؟ نفیسہ کا جواب تھا یہ سب مجھ پر چھوڑ دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے میں رضامند ہوں۔ دوستو نفیسہ اس خبر کو لے کر سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کی خدمت میں پہنچی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضامندی کی خبر پا کر خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ان کو ملنے کا پیغام بھیجا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملنے آئے تو انہوں نے کہا میرے چچا کے فرزند، مجھ کو تم سے اپنی رشتہ داری کی وجہ سے التفات ہے۔ تمہاری شخصیت ایسی میانہ روح ہے جو کسی کی وجہ سے کسی کی خاطر ادھر ادھر نہیں جھکتی، اور مجھے تم سے محبت تمہارے حسن کردار، صفت ایمانت اور تمہارے صادق الامین ہونے کی وجہ سے ہے۔ پھر خدیجہ رضی اللہ عنہا کی جانب سے شادی کی پیشکش کے بعد دونوں کے درمیان یہ طے پایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا سے اور خدیجہ رضی اللہ عنہا جن کے والد فوت ہو چکے تھے اپنے چچا عمر بن اسد سے بات کریں گی۔ ہاشمیوں نے اس واقعے پر اپنی خاندانی نمائندگی کے لیے حمزہ رضی اللہ عنہ کو منتخب کیا۔ حمزہ رضی اللہ عنہ دوسروں کی نسبتاً کم عمر تھے، لیکن کم عمر ہونے کے باوجود وہ خود بنی اسد کے ذریعے ان سے بہت قربت رکھتے تھے۔ حمزہ رضی اللہ عنہ کی سگی بہن صفیہ کی شادی حال ہی میں خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بھائی عوام سے ہو چکی تھی۔ بس حمزہ رضی اللہ عنہ اپنے بھتیجے کو لے کر عمر کے پاس گئے اور ان سے اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خدیجہ رضی اللہ عنہا کے رشتے کی خواہش ظاہر کی۔ رشتہ قبول ہوا اور ان کے درمیان یہ طے پایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہر میں خدیجہ رضی اللہ عنہا کو 20 اونٹنیاں دیں گے۔